अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। तबले जंग जी बच चुका है। जमहूरियत और आइन के लबादे में लिपटे हुए शैतान कौम के सामने नंगे हो चुकी हैं। नून लीग को यह यकीन हो चुका है कि क्या फैसला आ सकता है। मुमकिन तौर पे नून लीग ये अंदाजे लगा रही है कि शहबाज शरीफ को नायल किया जा सकता है, शहबाज शरीफ को फारिग किया जा सकता है, असम्बली तहलील हो सकती है, फौरी तौर पे आर्मी को और वजारत खजाना को बाउंड करके इलेक्शन का ऐलान हो सकता है। इसके अलावा कोई तीसरा फैसला आ नहीं सकता, क्योंकि हुकूमत बैठने के लिए, कंप्रोमाइज के लिए तैयार नहीं। और आइन रेड लाइन है। आइन वो चीज है जिसके तहत पूरा मुल्क, तमाम अदारे चलते हैं, फिर वो चाहे पाक आर्मी ही क्यों ना हो। आर्मी चीफ का भी जो रोल है वो आइन के तहत रोल है, चीफ जस्टिस का, असेंबली का। तो आईनी ये अदारे हैं, आइन के मुताबिक चलते हैं। तो ये सबको पता है। नून लीग के अंदर बैठे हुए बड़े से बड़े और छोटे से छोटे को भी पता है कि हम गलत कर रहे हैं और हम बेशर्मी की सारी हदें पार कर रहे हैं। हम वही कुछ कर रहे हैं कि जब 1988 के अंदर सदर जिया ने जुनेजो को फारिग कर दिया था, वजीर आला पंजाब नवाज शरीफ था, नवाज शरीफ ने असेंबली तोड़ दी और खुद ही वजीर आला पंजाब बन गया, यानी निगरान अबूरी वजीर आला भी खुद ही बन गया और खुद ही वो इलेक्शन कैंपेन भी करता रहा। तो उनको तो पता है कि हम हमेशा गैर आईनी काम करते हैं, अब भी हम गैर आईनी काम कर रहे हैं। लिहाजा इस मुमकिन फैसले को रोकने के लिए मुशावरत हो रही है। बाइकट किया जाए, जजेस को नजरबंद किया जाए, जबरदस्ती जबरी जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का इस्तीफा लिया जाए, जस्टिस काजी फाइजा को चीफ जस्टिस बनाया जाए, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को इस्तेमाल किया जाए, यानी क्या किया जाए। अब उस पर मुशावरत शुरू हो चुकी है और नून लीगी सहाफी अब खुलकर तरकीबें बता रहे हैं कि इस तरह करके आप आइन को तोड़ सकते हैं, इस तरह करके आप बंदियाल को झुका सकते हैं, इस तरह आप कर सकते हैं। सबसे पहले जी अनीक नाजी जी नून लीग के सहाफ़ी हैं। वो जनाब कहते हैं कि फ़र्ज़ करें ये सोमवार को वज़ीर आज़म पर तौहीन लगाकर उसको फारिग कर दें, फिर रद्द अमल देने का वक्त नहीं बचेगा। कौमी असम्बली को तहलील करने का हुक्म दे डालें, साकिब निसार को निगरान वज़ीर आज़म बना डालें, पागलपन कुछ भी करवा सकता है, तो फिर भी निज़ाम को रद्द अमल देना ही है। तो पहले एक्शन क्यों नहीं? वो कहते हैं इस तरह का कोई फैसले आ जाएं, उस वक्त भी तो रद्द अमल देना है, तो पहले एक्शन क्यों नहीं? आर्डर्स आने के बाद भी तो बुरहान पैदा होना ही है। बुरहान को पैदा करने की अयाशी दूसरे के हाथ में क्यों दे दी जाए? रद्द अमल क्यों नहीं? पहले एक्शन क्यों नहीं? मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस और मुअज़्ज़ज़ जजों को वो कहती हैं मैदान में आना होगा। तो यानी जजेस से लड़वाने की कोशिश कर रहे हैं। बाइकाट एक तरफ, तीनों को हफाजती तहवील में लेना चाहिए। अनीक नाजी कह रहे हैं कि बाइकाट एक तरफ, बाइकाट सिर्फ वो कहते हैं काफी नहीं सुप्रीम कोर्ट का, तीनों को हफाजती तहवील में लेना चाहिए। यानी तीनों जजेस को, जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल एहसन, तीनों को कहते हैं नजर बंद कर देना चाहिए। कोई भी ओहदेदार रियासत से बड़ा नहीं होता। दिमागी हालत खराब होने, रोने से साबित या जुनूनी कैफियत तारी होने पर जाहिर है। वो कहते हैं कल जो जज्बाती थे ना चीफ जस्टिस, वो रो रहे थे, लिहाजा वो जज्बात में आ चुके हैं और वो इस वक्त दिमागी तवाज़ुन खो बैठे हैं। लिहाजा जाहिर है निज़ाम को हरकत में आना चाहिए। फ़र्ज़ करें ये जज अपने तब्दीली मज़हब का खुला ऐलान कर दें तो भी निज़ाम हरकत में आएगा। तो ये इस वक्त मशवरे दिए जा रहे हैं, ये इस वक्त प्लानिंग हो रही है कि एक तो ये है कि बाद में जो एक्शन करना है पहले एक्शन कर दिया जाए, इससे पहले कि वो नायल कर दे शहबाज शरीफ को, इससे पहले कि शहबाज शरीफ से जो इतना क्योस और असेंबली टूट जाए, इससे पहले कि इलेक्शन का ऐलान हो जाए, इससे पहले कि चीफ जस्टिस आइन की खातिर खड़े हो जाएं, आप पहले ही रजिस्ट्रार के जरिए जो है वो सारा निजाम दरम बरम कर दें। जस्टिस काजी फाइजा और साथी जजेस
حرکت میں آ کے سپریم کورٹ پر قبضہ کر لیں، ان تینوں ججز کو نظر بند کر دیں۔ یہ والے مشاورت ایک طرف جناب ہو رہی ہے، اور دوسری طرف نواز شریف نے جناب کھلم کھلا مشورہ یہ دیا ہے پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو 3 رکنی بینچ کا بائیکٹ کرنا چاہیے، نواز شریف کا مشورہ۔ تو یہ سب کچھ ایک طرف چل رہا ہے، اور دوسری طرف وزیر خزانہ کی ایک سٹیٹمنٹ آ گئی، ہمیں اب آئی ایم ایف کے بغیر رہنا سیکھنا ہوگا۔ اسحاق ڈار کہتا ہے کہ ہمیں اب آئی ایم ایف کے بغیر جینا سیکھنا ہوگا۔ وہ جیسے کوئی فوجی جنگ پہ جا رہا ہوتا ہے نا، اور اس کو یقین نہیں ہوتا کہ وہ زندہ واپس آئے گا کہ نہیں، یا وہ اپنی محبوبہ کو کہتا ہے یا وہ اپنے بچوں کو کہتا ہے کہ میری جان تمہیں اب میرے بغیر جینا ہوگا، تمہیں جینا ہوگا میرے بنا۔ یعنی اب تمہیں یاد تو آئے گی، تم تڑپو گے، تو میرے بچوں تمہیں اپنے باپ کے بغیر جینا ہوگا، میں جنگ پہ جا رہا ہوں، میں مر سکتا ہوں، تمہیں عادت ڈالنی ہوگی۔ یعنی یہ وہی جنونی شخص ہے جس نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یہ وہی تھا، وہ کہتا ہے مجھے آتا ہے آئی ایم ایف کو ڈیل کرنا، مجھے آئی ایم ایف کو ڈیل کرنا آتا ہے، مجھے نہ سمجھائیں، آئی ایم ایف کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے میں بات کروں گا، میرا 25 سالہ تجربہ ہے۔ اور اب کہتے ہیں کہ ہمیں جینا ہوگا تیرے بنا، اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں عادت ڈالنی ہوگی۔ تو دوسری طرف ریاست کے وزیر خزانہ نے یعنی ہاتھ کھڑا کر دیے، سرنڈر کر دیا، یہ بتا دیا کہ کچھ نہیں مل رہا ہمیں، اور دوسری طرف آئین پر، ججز پر شب خون مارا جا رہا ہے، تو قوم بالکل گھروں میں نہیں بیٹھے گی۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر نے اعلان کر دیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل ہوگا، ہم تحریک کا اعلان انہوں نے کر دیا، انہوں نے کہا تحریک چلائیں گے، اسی وقت تحریک شروع ہو جائے گی۔ خان نے بھی جناب مشاورت شروع کر دی ہے، خان بھی فوری طور پہ تحریک شروع کر دے گا۔ اور آج خان نے کچھ صحافیوں سے بات کی ہے بڑی جلدی کے ساتھ، اچھا آپ کے سامنے وہ رکھ دوں۔ ایک تو جناب خان نے کہا کہ لاہور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی صحافیوں سے ملاقات، میری غیر موجودگی میں میرے گھر پر حملے کا کوئی جواز نہیں تھا، نگران حکومت کو نیوٹرل کا کردار ادا کرنا چاہیے تھا جو وہ ادا نہیں کر رہے۔ محسن نقوی آئی جی پنجاب سی سی پی او لاہور جرائم پیشہ ہیں، عارف علوی اسٹیبلشمنٹ اور ہمارے درمیان کسی قسم کا کردار ادا نہیں کر رہے۔ عمران خان شاہ محمود قریشی اور پرویز الہی کو دیگر جماعتوں سے رابطے بحال کرنے کا ٹاسک دے دیا ہے۔ عمران خان جنرل باجوہ بھارت سے دوستی کرنا چاہتا تھا، بھارت سے اچھے تعلقات چاہتا تھا، ادارہ فوج جی ایچ کیو جنرل باجوہ کا احتساب کرے۔ ایرانی سرزمین سے جی آج پاکستانی سرزمین پر حملہ ہوا ہے اور ہمارے 4 فوجی جوان شہید ہو گئے ہیں۔ ادھر کل ایک ہمارے سکھ بھائی کا قتل ہو گیا پشاور کے اندر، اور آج ایک مسیح بھائی کو جو ہے وہ پشاور کے علاقے بنارس آباد میں قتل کر دیا گیا ہے۔ کاشف مسیح کو نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا۔ پولیس کے مطابق کاشف مسیح کو نشانہ بنانے کے بعد حملہ آور فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ دو اقلیتوں کا قتل ہو گیا پشاور کے اندر 2 دنوں میں، 4 ایرانی بارڈر پر مارے گئے۔ ملک کے اندر قیامت ہے، آئی ایم ایف نہیں سن رہا، اور یہاں آئین توڑنے کے لیے اور مفروروں کی پھر جو پریس کانفرنس کرائی جا رہی ہیں وہ پوری قوم کے سامنے آ چکا ہے۔ عدلیہ پر جو حملہ اور دھاوا بولنے کا پلان ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ حکومت تعاون کرے یا نہ کرے، شہباز شریف کا مشورے کے لیے نواز شریف سے رابطہ، نواز شریف کے ساتھ رابطے جناب شروع ہو چکی ہیں کہ کس طرح سے ہم نے عدلیہ پر حملہ کرنا ہے۔ اور گورنر ہاؤس پشاور میں جسٹس مسرت ہلالی نے بطور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے انہوں نے بھی آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے، اور آج لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے پیمرا کے خلاف جو خان کی جو تقریر نہیں دکھائی جا رہی، اور لاہور ہائی کورٹ کا باقاعدہ فیصلہ ہے کہ خان کی تقریر نشر کی جائیں، خان کے ایونٹس نشر کیے جائیں، اس کے باوجود پیمرا بدماشی کر رہا ہے۔ تو لاہور ہائی کورٹ میں یہ استدعا کر دی گئی ہے کہ آپ پیمرا کے چیئرمین کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کریں۔ یہ جناب ایک طرف معاملہ ہو گیا، اور دوسری طرف جناب اب سے کچھ دیر بعد مزید چیزیں آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ مکمل ایک بدماشہ نے پلان بنا لیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی دھجیاں اڑانی ہیں،
सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुतनाज़ा बनाना है। आइन टूट चुका है, तबले जंग इस मुल्क के अंदर बज चुका है। तमाम पाकिस्तानी चीफ जस्टिस के खिलाफ खड़ा होना होगा, चाहे कोई सहाफ़ी है, चाहे कोई वकील है, चाहे कोई दीनदार आदमी है। आइन बहुत मुकद्दस चीज है। ये आइन ही है जो मुसलमानों की और जो मुसलमान नहीं है उनके अंदर तफरीक और वो वाज़ा करता है। ये आइन ना बचा तो इस मुल्क के अंदर वो लोग जो खुद को मुसलमान कहते हैं, मुसलमान नहीं हैं, अल्लाह के रसूल को आखिरी नबी नहीं मानते, उनका सबसे बड़ा इस वक्त निशाना आपका आइन है। क्योंकि आपके आइन में लिखा हुआ है कि वो लोग जो मोहम्मद रसूल अल्लाह हमारे प्यारे नबी को आखिरी नबी नहीं मानते, वो जितने भी मसाजिद बना लें वो मुसलमान नहीं हैं। और उन ताकतों का इस वक्त निशाना है पाकिस्तान की आइन को कमजोर करना। तो इस वक्त तमाम मुसलमान रमजान मुबारक के महीने के अंदर तमाम मुसलमानों को आइन की खातर जो सुप्रीम है, जिसके तहत ये रियासत चल रही है, उसके लिए खड़ा होना होगा। कोई सियासी जमातों का मसला नहीं है, कोई इमरान खान का मसला नहीं है। इस वक्त ये आइनी मामला है। आइन पर ये तमाम बदमाशियां जो आइन करते थे, आइन की और फजलुर रहमान से लेकर पीपल्स पार्टी तक, इन्होंने धज्जियां उड़ा दी हैं। अब ये सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोलना चाहते हैं। इमरान खान भी तैयार हैं, तमाम मुल्क के वकला भी तैयार हैं, और सिविल सोसाइटी को भी अब अपने राइट्स के लिए, अपनी प्रोटेक्शन के लिए, अपने आइन के लिए खड़ा होना होगा। बहुत ही इनके खतरनाक प्लान हैं और इनका ट्रैक रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है। इन लोगों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। कोई उम्मीद नहीं है, आटे के नाम पे लाशें बांटी जा रही है। अब अगर पाकिस्तानी कौम ना खड़ी हुई तो ये बदमाशियां जो है वो किसी को नहीं छोड़ेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।